औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल के साथ इंशाल्लाह ठीक होंगे। आज एक बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। अल्लाह तबारक ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आपकी हर परेशानी को दूर करे और आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे और आपकी हर जायज़ हज्जात को पूरा करे। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ हज़रत अली का फरमान, इंसान पर सबसे ज़्यादा मुसीबतें और परेशानियाँ क्यों आती है, इसकी एक वजह है। अगर कोई तुमको सिर्फ अपनी ज़रूरत के वक्त याद करता है तो परेशान मत होना, बल्कि फ़ख्र करना। इसको अंधेरे में रोशनी की ज़रूरत है और वो तुम हो। जो तुम्हारी खामोशी से तुम्हारी तकलीफ़ का अंदाज़ा ना कर सके, इसके सामने ज़ुबान से आभार करना सिर्फ लफ्ज़ों को ज़ाया करना है। अल्लाह तबारक ताला से जब भी दुआ मांगो तो मुकद्दर मांगो, अक्ल नहीं, क्योंकि मैंने बहुत से अक्ल वालों को मुकद्दर वालों के दर पर देखा है। सूरज की किरणें ज़मीन से पड़ने से पहले नींद से उठ जाया करो, क्योंकि इस वक्त रिस्क तकसीम किया जाता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांग कर देखो, तुम्हें अपने लिए मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो शख्स दुनिया में कम हिस्सा लेता है वो अपने लिए राहत का सामान बढ़ा लेता है, और जो दुनिया को ज़्यादा समेटता है वो अपने लिए तबाहकुन चीज़ों में इजाफा कर लेता है। लफ्ज़ इंसान के ग़ुलाम होते हैं, मगर बोलने से पहले तक बोलने के बाद इंसान अपने अल्फाज का ग़ुलाम बन जाता है। अगर तुम किसी को धोखा देने में कामयाब हो जाते हो तो ये ना समझना कि वो कितना बेवकूफ़ है, बल्कि ये समझना कि इसको तुम पर कितना एतबार था। मदद करना एक महंगा तोहफा है, इसीलिए सभी से इसकी तवक्को करना नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। इंसान को अच्छी नीयत पर वो इनाम मिलता है जो अच्छे अमाल पर भी नहीं मिलता, क्योंकि नीयत में दिखावा नहीं होता। नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर कर लो, अल्लाह की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। 3 काम किसी के दिल में आपकी इज्जत बढ़ाते हैं: सलाम करना, किसी को जगह देना, अच्छे नाम से पुकारना। तो 3 चीज़ें इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है: अपने इल्म को ज़्यादा समझना, अपने गुनाहों को भूल जाना, अपने आप को सबसे बेहतर समझना। किसी के खलूस और प्यार को बेवकूफ़ी मत समझना, वरना किसी दिन तुम खलूस और प्यार की तलाश करोगे और लोग तुम्हें बेवकूफ़ समझेंगे। 5 चीज़ों की 5 जगह पर हिफाजत करो: महफिल में ज़बान की, बाज़ार में आँख की, नमाज में दिल की, दस्तरख्वां पर पेट की, निगाह में हिया की। नींद 4 तरह की होती है: अंबिया की नींद, मोमिन की नींद, मुनाफिक की नींद, शैतान की नींद। सीधे होकर अंबिया सोते हैं, दाएं तरफ करवट लेकर मोमिन सोते हैं, बाएं तरफ करवट लेकर मुनाफिक सोते हैं और उल्टा होकर शैतान सोता है। ज़िंदगी में खुद को कभी किसी इंसान का आदी मत बनाना, क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज होता है। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराइयां भूल जाता है, और जब आपसे नफरत करता है तो आपकी इच्छाइयां भूल जाता है। सिर्फ 2 लोग मुकद्दर वाले होते हैं: एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है, और दूसरे वो जिनके साथ माँ की दुआएं होती हैं। सिर्फ पैसे का होना रिज़्क नहीं है, नेक औलाद, अच्छा इखलाक और मुखलिस दोस्त भी रिज़्क में शामिल है। ये दुनिया भी कितनी अजीब चीज़ है: ईमानदार को बेवकूफ़, बेईमान को अक्लमंद और बेहया को खूबसूरत कहती है। इंसान को अच्छी सोच पर वो इनाम मिलता है जो अच्छे अमाल पर भी नहीं मिलता, क्योंकि सोच में दिखावा नहीं होता।
اخلاق ایک دکان ہے اور زبان اس کا تالا ہے۔ تالا کھلتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ دکان سونے کی ہے یا کولے کی۔ دوستی اور محبت ان سے کرو جو نبھانا جانتے ہو، نفرت ان سے کرو جو بھولنا جانتے ہو، اور غصہ ان سے کرو جو منانا جانتے ہو۔ تجربہ انسان کو غلط فیصلے سے بچاتا ہے، مگر تجربہ غلط فیصلے سے ہی حاصل ہوتا ہے۔ کسی مشکل میں کسی بزدل سے مشورہ مت کرنا، کیونکہ وہ تمہاری بچی ہوئی ہمت کو بھی ختم کر دے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، محبت اصل حقدار تو اللہ ہے، بس تم اس کے آگے جھکو، وہ تمہیں کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا۔ صبر کی دو ہی صورتیں ہیں، جو ناپسند ہو اسے برداشت کرنا، اور جو پسند ہو اس کا اعتبار کرنا۔ رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات برداشت کرنے میں ہے۔ بے عیب انسان تلاش کرو گے تو تنہا رہ جاؤ گے۔ سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات، ماں باپ کی خدمت کرو، تمہاری اولاد تمہاری خدمت کرے گی۔ کوئی تم سے روٹھ جائے پھر وہی تم سے ملنے کو ترسے تو اسے کبھی مت کھونا، کیونکہ وہ تم سے بے حد محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگو تو دعا کی قبولیت پر یقین رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ غافل، لاپرواہ اور منافق کی دعا قبول نہیں کرتا۔ انسان زندگی سے مایوس ہو تو کامیابی بھی ناکامی نظر آتی ہے۔ پریشانی حالات سے نہیں، خیالات سے پیدا ہوتی ہے۔ زندگی کا ہر ایک دن آخری سمجھو۔ وقت، دولت اور رشتے یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں مفت ملتی ہیں، مگر ان کی قیمت کا تب پتہ چلتا ہے جب یہ کہیں کھو جاتی ہیں۔ کم کھانا، کم سونا، کم بولنا اللہ کے دوست کی نشانی ہے۔ زیادہ کھانا، زیادہ سونا، زیادہ بولنا شیطان کے دوست کی نشانی ہے۔ دنیا کو فتح کرنا چاہتے ہو تو آواز میں نرمی پیدا کرو۔ بہترین آنکھ وہ ہے جو حقیقت کا سامنا کرے۔ لوگوں سے یاد نہ کرنے کے شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ کسی کو بھی بھول سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کسی انسان کی عزت جتنی زیادہ ہوتی، اس کا امتحان بھی اس قدر سخت ہوتا ہے۔ نفرت کا پاگل پن ہے۔ مومن وہ نہیں جس کی محفل پاک ہو، مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہو۔ ہر شخص کی قیمت وہ ہنر ہے جو اس کے اندر موجود ہے۔ ذلت اٹھانے سے بہتر ہے کہ تکلیف اٹھا لو۔ رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں۔ احساس ہو تو اجنبی بھی اپنے ہو جاتے ہیں، اور احساس نہ ہو تو اپنے بھی اجنبی ہو جاتے ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں اور پریشانی صرف ایک وجہ سے آتی ہے، جو اللہ تبارک تعالیٰ سے دور ہو جاتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو شریک بناتا ہے، اور ہر کسی کو حقیر سمجھنا کر دیتا ہے، اور تکبر اور غرور کرنے لگتا ہے، اور ماں باپ کی نافرمانی کرنا شروع کر دیتا ہے، اور بے زبان پہ ظلم کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ایسے انسان پر مصیبتیں، پریشانیاں آنا شروع ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کا رزق بھی تنگ ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔